अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर वाफियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पे न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जी आप कहेंगे प्रवीण आपा रूम में अपने में बैठी है फिर भी इतना लिपट के। तो जी हम लोग अभी आए हैं, जिस तरह मैंने आपको बताया था स्कूल थे। तो जी काफ़ी रात लेट आए थे, बहुत मेहरबानी, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। अल्लाह ताला के ढेरों ढेर रहमत थे जिन्होंने नुमान के लिए और सबके लिए दुआएं की। तो बिल्कुल जी हमें दूसरों के लिए दुआएं करनी चाहिए, क्योंकि जो हम दूसरों के लिए भी दुआएं कर रहे होते हैं ना, और अपने लिए बाद में, तो वो दुआओं के पीछे आमीन करते हैं हमारे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फरिश्ते। और वो जो दुआएं होती हैं उनको कबूलियत का शर्फ अता होता है। तो मेरी एक बहुत प्यारी सिस्टर है, उन्होंने मुझे एक भेजी हुई है वीडियो। इंशाल्लाह ताला उस पर मैं सुबह की दोपहर की वीडियो में बात करूंगी। जो हमारे मुल्क के सना खान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं जी, जो पैसे मुकाते हैं और फिक्स करते हैं पैसे और वो लेते हैं, बाद में कोई बात करे तो आगे से लड़ते हैं। इंशाल्लाह ताला उस पर मैं कल वाली वीडियो पे बात करूंगी, क्योंकि मैं खुद एक सना खान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूँ। प्यारे आका की, अल्लाह की हमद और प्यारे आका की सना, मतलब हमदो सना नात खानी करने वाली हूँ। अल्लाह का शुक्र मुझे ये शर्फ मिला। तो यकीन करें, आज कल भी दुआ की, आज भी जब दुआ की थोड़ा सा पढ़ा, तो उनकी जो बेटियां पाकिस्तान में रहती वो जो बाहर से उनकी बेटी नॉर्वे से आई हुई थी, यकीन करें इतना प्यार कर रही थी, मेरा मुंह चूम चूम के इतना प्यार, इतनी दुआएं कि आपने इतना अच्छी दुआ मांगी हमारी अम्मी जान के लिए, आप आए। तो मैंने कहा नहीं जी नहीं, रिश्तेदारी थी, मैंने आना ही था। ये अलग बात है कि चलो मुझे कुछ ज़रा आता है, एक ज़रा कुछ भी नहीं आता, एक ज़रा ही समझ लें। तो जो मुझे थोड़ा बहुत आता है वो मैंने पढ़ दिया। तो इतना मतलब कि मैं आपको बता नहीं सकती कि बाज़-औक़ात पैसा कुछ भी नहीं होता, जो आपको दुआएं मिल जाती हैं ना, पता नहीं आपके कहाँ कहाँ से बेड़े पार हो जाते हैं। तो ईमान की जो ज़िंदगी है ना, ईमान की सलामती वाली ज़िंदगी, ईमान हमेशा चुननी चाहिए। हर बंदे को कहीं ना कहीं पैसों की ज़रूरत होती है। वहाँ बल्कि कल एक औरत आई हुई थी, तो उनकी वालदा मतलब उनकी गुलबर्ग हमारा काफ़ी रिच इलाका है, अमीर लोगों का, वहाँ की बात है। वहाँ उनका घर था, आंटी जान का माशाल्लाह से बहुत बड़ा घर था। अल्लाह ताला उनको जवारे रहमत में रखे और उनकी कब्र को बाग़े जन्नत की क्यारियों में से क्यारी बनाए। जितने भी चलेंगे सबको अल्लाह पाक प्यारे आका की शिफात नसीब फरमाए, आपके मेरे। तो बात लंबी हो जाएगी। तो वो बता रही थी, मेरी वालदा साहबा बाहर से उनकी डेड बॉडी आई थी आज से 35 साल पहले। तो रोने लगी वो भी। तो कहती मेरी वालदा साहबा ना मतलब जो मुर्दा औरतें उन्हें नहलाया करती थी। तो मैंने कहा ये तो बहुत उनके लिए बाइस फ़ख्र की बात और उनकी बख्शिश की बात है। तो उन्होंने कहा मैं खुद नहलाती हूँ बेलॉस। वो बहुत अमीर औरत थी। तो इतना मेरे दिल से उनके लिए दुआ निकली ना कि सबसे पहले तो खुद अपने घर के बंदे हों। बाप है तो बेटा नहलाए, बेटा है तो बाप नहलाए, माँ है तो बेटी, बेटी है तो माँ। अपनों को ज़्यादा करना चाहिए, लेकिन अगर इस तरह की पढ़ी लिखी औरतें मिल जाएं तो उनके साथ लगना चाहिए। इतना मेरा दिल खुश हो रहा था, और काफ़ी अमीर औरत थी। तो ये होता है ईमान, जो ईमान पे लोग हैं उनके लिए। और यकीन करें, इन लोगों को देखते हुए आज उनकी जो बेटी नॉर्वे से आई थी, आगे जो उनकी बेटी थी साथ में, इतना खूबसूरत हिजाब किया और उसने अबाया पहना, अबाया के साथ उसने सारी जितनी मेहमान औरतें सबको खाना खिलाया, और पता नहीं चल रहा था कि वो पाकिस्तान के किसी शहर के या बाहर से आई। यकीन करें वो इधर वाले लोगों से ज़्यादा बाहिया तरीके से थी। और उनकी बेटी और वो माँ बेटी ऐसे आगे बढ़ बढ़ के उन्होंने अपने मेहमानों को, उनका बेटा आया था, जितने मेहमान आए थे हर मेहमान के मतलब पास जा जा के खाना खिलाया। शुक्रिया सब उनके बच्चे जो मतलब शुक्रिया अदा कर रहे थे कि आप हमारी वालदा के मतलब इस दुख में आप हमारे साथ आए हैं, बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। तो देखिए, कोई बाहर के मुल्क में है, कोई पाकिस्तान में, ईमान सलामत रखे अल्लाह ताला हम सबका। इन लोगों की आप जो सही बातें कर रहे हैं कि वो मुझे समझ नहीं आ रही कि हुमैरा के वो अबाए किधर है, जो बेशर्म औरत जा जाके अबाए खरीद रही थी और लोगों से कलर पूछ रही थी। और वाइट अबाया किसी ने कहा पहन के जाना, तो ये करना वो करना, ये आके अबायों में अपनी वीडियो बनाती, अबायों में आके अपने कुछ दिखाती, हालांकि वो घर में फिर रही थी। जो हमारे घर की बहू है वो भी, उसका मियाँ भी सना खान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, और वो पूरा मतलब कि जिस तरह को कहते हैं पर्दा करती है, वो शरई जिसको पर्दा कहते हैं वो करती है। कौन और मामा?
اقرا، ہاں جی تو وہ بھی ماشاءاللہ اس نے بھی کہیں گئی ہے نا جیسے یہ ابایا پہن کے تو ویسے ہی تھی، اور مطلب آگے سے مہمان آنا شروع ہو گیا، تو وہ اور اس کی کزن دونوں، مجھے اتنا یقین کرے ایمان تازہ ہوتا ہے ایسے بچوں کو دیکھتے ہوئے کہ پڑھی لکھی بچیاں، امیر بچیاں، اور ان کو اللہ تعالیٰ نے کتنا ایمان سے مالا مال کیا ہوا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی بیٹیاں اور ایسے بیٹے دے جو شرم حیا والے اور ہمارے لیے باعث فخر بنے اور ہمارے لیے باعث نجات بنے. بالکل. ہم اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ ہو تو وہ ہماری اولاد ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنے. یہ کچھ بھی نہیں ہے. بعض اوقات میں نے دیکھا والدین نہیں اچھے ہوتے، آگے اولادیں اچھی نکل آتی ہیں. بعض اوقات اولادیں جو ہیں وہ اچھی ہوتی، والدین نہیں اچھے. بعض اوقات والدین اچھے، اولاد اچھی نہیں. خود کو انسان کو اپنی قبر یاد رکھنی چاہیے. تو آج میرا دل بڑا خوش ہوا جی. آسیہ لے کے آئی ہیں حلوہ، انہوں نے اپنی ساسو ماں کے سامنے رکھ دیا. نہیں اس نے اپنی ساس کے سامنے جا کے رکھا اور انہوں نے تقسیم کیا. تو دیکھے دل خوش ہوتا ہے بندے کا کہ چلو جی جتنا بھی لے کے آئی ہے اس نے مطلب اندر چھپ کے کھانے سے بہتر ہے انہوں نے اپنی ساس کے سامنے لا کے رکھا اور انہوں نے تقسیم کیا. تو کوئی بھی بندہ جو تقسیم کر رہا ہے اس کو پتہ ہوتا ہے کہ کس طرح یعنی کہ میں نے بانٹنا ہے، کیا کرنا ہے. ادھر میں نے ویڈیو دیکھی نصراللہ ویر کی، تو وہ اپنی خالہ جان کے گھر گئے ہوئے ہیں جی. بتا رہے ہیں میں گجرانوالے آیا ہوں اور میرے جو کزن ہیں وہ عمرہ کر کے آئے ہیں تو ان کو میں ملنے آیا ہوں. تو ماشاءاللہ سے انہوں نے بھی بہت اچھی مہمانداری کی ہے. انہوں نے بھی چھنیوں میں سالن نہیں ڈال کے دیا، انہوں نے ڈونگے میں سالن دیا، ساتھ میں برتن دیے. ساتھ میں جو بھی ناشتہ تھا پراٹھے تھے وہ انہوں نے روٹیاں شوٹیاں کوئی نہیں دکھائیں، لیکن یہ ہے کہ انہوں نے آملیٹ دکھایا ہے، ایک ڈونگے میں سالن دکھایا. دیکھیں یہ آنے والے کی رسپیکٹ نہیں ہوتی، یہ آپ کی اپنی رسپیکٹ ہوتی ہے. آپ اپنے گھر کا طریقہ دکھا رہے ہوتے ہیں. آنے والے بیچارے بندے نے تو کھائی لینا، اس کو چائے پر ایک ماما چھنی میں ڈال کے دے دیں، پلیٹ میں ڈال کے دے دیں، تھوڑا ڈال دے زیادہ. کسی نے آپ کی ہڈیاں نہیں دیکھنی، کسی نے آپ کا مطلب ادھر اتنا کھانا تھا کتنا ہم نے کھا لیا. ڈونگوں کے ڈونگے بھرے ہوئے تھے، جتنا کسی کے پیٹ میں جانا اس نے اتنا ہی کھانا ہے. اور زیادہ کھانا دے کے بلکہ میں کہتی ہوں بھوک مر جاتی ہے بندے کی ویسے ہی. سالن حالانکہ مزے کا بنا، ہاں بہت مزے کا سالن بنا تھا، لیکن نہیں ہم اپنے گھر سے ناشتہ کر کے گئے تھے ماشاءاللہ سے. تو کھانا تو بندے نے ضرورت کا ہی ہاں ہوتا جی ہے نا، ضرورت کہتے کا ہیں کھانا اپنا نہیں پر پیٹ پیٹ اپنا. تو وہی بات ہے کہ انسان کو نا اپنی جب ہم ادھر اپنی فیملی کو کچھ سکھا رہے ہیں، کچھ دکھا رہے ہیں اپنے گھروں کا، باقی ہم کسی کے گھر میں نہیں گھستے، نہ ہمیں پتہ ہے کوئی کیا کر رہا ہے کیا نہیں کر رہا، اسی کو ہم دیکھتے ہیں. تو جی ہمیں کمنٹ آیا تھا کہ جی ہم منور ویر کو بڑے اچھے سمجھ رہے تھے، لیکن جی ان کی بیوی بھی آ گئی ہے ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ. یہ حوث کے مارے لوگ ہیں جی، میری پیاری سی فیملی، کیا کریں. ظاہر ہے یہ حوث کے مارے لوگ ہیں. یقین کریں ہمیں خود آفر ہوئی تھی، نعمان کو آفر، ہم تو ماں بیٹی عورتیں ہیں نا، نعمان کو آفر ہوئی تھی کہ آپ بھی آؤ ٹک ٹاک پہ اتنی دنیا کما رہی ہے. تو نے کہا میں لعنت بھیجتا ہوں ایسے پیسے پہ جو جس پہ میرا اللہ راضی نہیں، میرے اللہ کے نبی راضی نہیں ہے. اور ایسی جگہوں پہ ماشاءاللہ سے ایسی جگہوں پہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو نا جس جگہ پہ یہ بچے جاب کرتے ہیں نا وہاں بڑی دنیا حرام کما سکتی ہے بندہ. لیکن نہیں، اللہ کا شکر کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صبر پہ رکھے، تھوڑے میں بھی اللہ تعالیٰ صبر دے، سکون دے. یہ اس رب کا بڑا کرم ہے. تو جی نہ صبر آئے تو اتنے بڑے کھیت کا جتنا یہ ادھر بے غیرتیاں کر کے لان تان کروا لیں، یقین کریں یہ اتنا اپنے ادھر کریں تو ان کے جو کھلیان ہے نا وہ سونا اگلے، ان کی جو کھیت ہے نا ان میں سونا اگلنا شروع ہو جائے. یہ نہیں کہ سونا، ان کی فصلیں ماشاءاللہ سے اتنی ہو جائیں کہ ان کو ضرورت نہ پڑے. لیکن نہیں جی نہیں، ان لوگوں نے تو بس اپنی بے حیائیاں بے شرمیاں دکھانی ہے. جہاں جی کہتے ہیں چھوٹے میاں بڑے میاں سبحان اللہ، جہاں اسلم ویر صاحب اگر اب بھی دیکھو جی مٹھائیاں ونڈ رہے جھوٹ دیکھ کے مٹھائی لے کے آئی ہے سنورا آپا، سب کے گھروں میں وہ لڈوؤں کے ڈبے دے رہی ہے، تم تو ساتھ بھی نہیں ہو. تو بعد میں جی کہہ رہی ہے کہ جی مٹھائیاں ونڈ رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ اسلم بھائی نے بھی بچہ دے. اسلم تو اپنا نام لے، اسلم بھائی کو بھی اللہ تعالیٰ دے، تمہیں بھی دے. اور اس کا جھوٹ دیکھو، اسلم وہ جی دلاور حسین بھائی سے بات ہو رہی تھی، وہ کہہ رہے تھے کاکا بڑا تنگ کرتا ہے، یہ ہو جاتا تھا وہ. تو بلکہ ہماری نا نیبر میں اس لڑکی کی نا شادی ہوئی ہے امریکہ میں، تو ایک بیبی نا اس کا یہاں ہوا تھا، تو مطلب کہ ڈاکٹروں کی غفلت سے نا بچی پیٹ میں ہی فوت ہو گئی تھی. تو یہ ہے کہ مطلب 1.5-2 لاکھ روپیہ دے کے بیچاروں نے، بلکہ یہاں پہ بھی بہت اچھا فاطمہ مومن ہاسپٹل وہاں پہ ڈلیور کروایا. تو وہ بلکہ مجھے بعد میں میری ملاقات تھی تو مجھے بتا رہی تھی کہ آنٹی جان وہاں اتنا اچھا نظام ہے، میں آپ کو کیا بتاؤں کہ میں نے نا پوری ہسٹری ان کو بتائی کہ ایسا میرے ساتھ ہوا تھا. تو انہوں نے اتنی میری کیئر کی. اور جب میرے شاید بیٹا ہوا نا دوبارہ، تو کہتی وہ اتنا خیال کر رہے تھے، گھر والوں کو وہ آنے بھی نہیں دیتے. اور میں تھی، میری ڈاکٹر اور میری نرسیں تھی، اور جب میرے گھر والے ملنے آتے تھے نا باقاعدہ آ کے مجھے تیار کیا جاتا تھا، میری
बच्चे को तैयार किया जाता है। देखिए मैं नहीं जानती और मैं ऐसे झूठ बोलूँ, मुझे कोई पता नहीं है। ये वो जो लड़की बाहर से आई हुई थी वो मुझे बता रही थी, ये आपने कमेंट बॉक्स में बताना है, क्योंकि जिस माशरे में जिस जगह पे लोग जानवरों का इतना ख्याल रखते हैं, वो जानवर के परिंदे के बच्चों को नहीं मरना देते, तो वो इंसान तो फिर जीते जागते हैं, इंसान है ना। अभी ये मुझे नहीं पता कि वो झूठ बोल रही थी कि हुमैरा झूठ बोल रही है, क्योंकि मैंने दो बंदों की बात सुनी है, हुमैरा की ये सुनी है और उसकी वो सुनी है। हाँ, आप अगर हमारे इधर बात करें तो हमारे भी डॉक्टर बहुत अच्छे हैं, हमारी नर्सें भी अच्छी होती हैं, लेकिन ये जो हमारा निचला तबका है ये पैसों के लिए पागल है, ये पैसों के लिए जलील करते हैं, और जितनी बार जाएँ तो ये कहते हैं हमें पैसे दें। हालांकि हर गवर्नमेंट हॉस्पिटल पे लिखा होता है बख्शीश देना मना है, लेकिन ये इन लोगों को देनी पड़ती क्योंकि ये अंदर जाने नहीं देते। तो इंशाल्लाह ताला रात वाली वीडियो में बाकी जो बातें रहेगी वो होंगी, और कल वाली वीडियो प्लीज़ आपने देखनी है। किस सना खाने मुस्तफ़ा पे हम जी बात करते हैं कि जो अल्लाह और अल्लाह के नबी का जिक्र करते हैं और बाद में बुकिंग करते हैं और दूसरों को बुरा भला कहते हैं। तो जी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपने बहुत ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा, आप हमारे दुआओं में हर वक्त हमारे साथ होते हैं जी। अल्लाह हाफिज़।